बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद आसिफ यूनुस। आज हम डिस्कस करेंगे एंट्री टेस्ट से मुतल्लक़, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स होते हैं जिनको एंट्री टेस्ट में बहुत सी मुश्किलात पैदा होती हैं, या वो जब वक्त गुज़र जाता है तो फिर उनको पता नहीं चलता कि अब एंट्री टेस्ट की तैयारी किस तरह से करें। तो इसमें हम कुछ ऐसी टिप्स शेयर करेंगे जो कि हमने ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने एंट्री टेस्ट दिया है या उसकी बड़े अच्छे तरीके से तैयारी की है, उनसे डिस्कस करने के बाद हमने ये कलेक्ट की हैं। तो ये ऐसे ही समझें कि ये एक प्रैक्टिकल किस्म की टिप्स हैं जो कि स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होने वाली हैं। इस पे नंबर 1 पे आता है कि आप जो अपनी तैयारी है एंट्री टेस्ट की, वो एफएससी के दौरान शुरू करें। यानी ऐसा नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये गलती करते हैं कि एफएससी का जो टेन्योर होता है उसको तो फोकस एफएससी के मुताबिक ही करते हैं, और फिर एफएससी का जो सेकेंड ईयर एग्ज़ाम है या एग्ज़ाम के बाद फिर वो एंट्री टेस्ट की तैयारी शुरू करते हैं। उस वक्त टाइम बहुत कम होता है, उसमें 2 से 4 माह के दरमियान तकरीबन टाइम होता है। उस वक्त अगर एंट्री टेस्ट को फोकस करके तैयारी करें तो वो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि एफएससी का जो टाइम आपका गुज़र रहा है उसी दरमियान में ही ये फ़ोकस रखें कि मुझे ये जो है ना इसी तरह के जो एमसीक्यूज़ हैं वो एंट्री टेस्ट में आएंगे, और इस बात पे बुक को स्टडी करते हुए ये गौर करें कि कौन सा इसमें जो टॉपिक है या कौन सी जो सेंटेंस या कौन सा जो सब्जेक्ट है उसमें वो एंट्री टेस्ट में आ सकता है, यानी वो उसका एमसीक्यूज़ बन सकता है। तो उसको आप बल्कि अगर हो सके तो उसको उसी वक्त से अलग से नोट करते जाएं, या उसको अंडरलाइन करते जाएं, या उसके ऊपर कोई ऐसी जो है टैग लगाते जाएं कि ये ऐसा एक फ़िक्रा है या ऐसा एक सब्जेक्ट है जिसमें से एमसीक्यूज़ बन सकता है। दूसरा जो इसमें पॉइंट है वो ये है कि आपको ये क्लियर होना चाहिए कि एफएससी में जो एग्ज़ाम होता है उसमें कैलकुलेटर की इजाज़त होती है, जबकि एंट्री टेस्ट का जो एग्ज़ाम होता है उसमें कैलकुलेटर लेकर जाने की इजाज़त नहीं होती। अगरचे एंट्री टेस्ट में जो कैलकुलेशंस आती हैं वो बहुत इजी होती हैं, लेकिन इसके बावजूद स्टूडेंट्स को चाहिए कि वो कैलकुलेटर के ऊपर रिलाई ना करें। ख़ास तौर पर वो ऐसी प्रैक्टिस करें जो सिंपल कैलकुलेशंस की कि कैलकुलेटर के बगैर वो उसको हल कर सकें। तो ये भी एक बड़ा इम्पॉर्टेंट नुक्ता है, और ये चीज़ नोट करने वाली है कि एंट्री टेस्ट में कैलकुलेटर लेकर जाने की इजाज़त नहीं होती। तीसरा जो नुक्ता है वो ये है कि अपनी तैयारी जो है वो डायरेक्ट बुक से करें। यानी हर स्टूडेंट जो होता है वो उसकी एक मेन उसका जो सोर्स होता है तैयारी का वो होता है, मिसाल के तौर पे कोई गाइड से पढ़ रहे होते हैं, कोई मुख्तलिफ़ किस्म के नोट्स लेके पढ़ रहे होते हैं। तो एंट्री टेस्ट के हवाले से ख़ास तौर पर ये, चूँकि जो एमसीक्यूज़ एंट्री टेस्ट में आते हैं वो आउट ऑफ कोर्स नहीं होते, उनको बुक से सिलेक्ट किया जाता है। तो इसलिए आप कोशिश करें कि आपका जो मेन फोकस है वो बुक हो। आप जो है मुख्तलिफ़ किस्म के खुलासे या गाइड्स या एकेडमी के नोट्स या और तरह की चीज़ें ये इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इनको आप एज ए रेफरेंस रखें। मेन आपका जो है ना वो सब्जेक्ट या मेन आपका जो सोर्स है वो बुक होना चाहिए। बुक के ऊपर ही आप उसको अंडरलाइन करें, उसी के ऊपर ही नोट करें उसको। और एकेडमी में भी ख़ास तौर पे एकेडमीज़ वाले अपने नोट्स देते हैं, तो आप उनके ऊपर मुकम्मल तौर पे ना जाएं, बल्कि आप अपना जो है वो बुक उसको एक मेन जो है अपना जो फोकस उसके ऊपर रखें। नंबर 4 पे जो नुक्ता हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि आप जो एंट्री टेस्ट से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ न्यूज़ हैं या मुख्तलिफ़ उसके मुतल्लिक़ इंफॉर्मेशंस हैं उससे बाखबर रहें। बहुत सारे स्टूडेंट्स उनसे ये गलती होती है कि उनको ये समझ नहीं लगती कि रजिस्ट्रेशन कब हो गई, कई दफ़ा डेट गुज़र गई, या कभी कोई किसी यूनिवर्सिटी का एंट्री टेस्ट है तो वो गलती से किसी और सब्जेक्ट की या और तरीके से तैयारी कर रहे होते हैं।
تو اس کے لیے اسپیشلی آپ کو جو ہے وہ آفیشیل سائٹس کے اوپر جانے کی ضرورت ہے. اس کے لیے میں ریکمینڈ کروں گا کہ ایک ویب سائٹ ہے newspanda.com.pk. اس میں بہت سارے اور بھی سبجیکٹس ہیں، لیکن اس میں اس کا جو ایجوکیشن سیکشن ہے اس کے اندر بہت ہی ترتیب کے ساتھ جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت محنت سے ایک جو مٹیریل ہے وہ ایک آرگنائز طریقے سے دیا گیا ہے، اور وہ بڑی پریکٹیکل چیزیں ہیں. اس میں ایسی چیزیں جن کے اوپر آپ اینٹی ٹیسٹ کی تیاری کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ یہ newspanda.com.pk کا جو ایجوکیشن سیکشن ہے یہ بہت ہی اسٹوڈنٹس کے لیے ہیلپ فل ہے. تو اس کے اوپر جا کے آپ وزٹ کریں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کو ہر طرح کی جو آفیشیل سائٹس ہیں ان سے آپ کو انفارمیشن مل رہی ہوں گی. تو یہ ایک بڑا ضروری نقطہ ہے. 5ویں نمبر پہ جو نقطہ ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے کہ آپ جو ہے پریکٹس کریں. جتنی زیادہ آپ اس کو پریکٹس کریں گے، جتنے MCQs زیادہ سے زیادہ حل کریں گے، اتنا آپ کا جو نالج ہے وہ شارپ ہوتا جائے گا، اور MCQs کو سولو کرنے کا اتنا ہی آپ کے لیے جو ہے نا وہ ایزی ہوتا جائے گا. اور خاص طور پر اس میں آپ کو ٹائم مینجمنٹ آئے گی، چونکہ ٹائم تھوڑا ہوتا ہے. اس لیے اگر آپ اس کی پہلے سے ہی پریکٹس کرتے ہیں، بار بار اس کو لکھ کے دیکھتے ہیں، اس کو روزانہ ایک شیڈول کے حساب سے آپ اس کو دیکھتے ہیں، کم از کم یعنی میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ کم از کم آپ جو ہے 3 دفعہ پورے کورس سے گو تھرو ضرور ہوں. ایک دفعہ تو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس میں آپ بہت ساری چیزوں کو انڈرلائن کریں گے، پھر دوسری دفعہ جو انڈرلائن کی ہوئی چیزیں ہیں ان کو آپ زیادہ اچھے طریقے سے دیکھیں گے، اور پھر لاسٹ جو ہوگا وہ اس میں آپ بے شک وہ تھوڑا سا ٹائم اس میں کم ہوتا ہے، لیکن وہ اس وقت تک آپ کی اتنی پریکٹس ہو چکی ہوگی کہ آپ اس میں سے ایزیلی گو تھرو ہو سکیں گے. 6 نمبر پہ جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے نوٹس ضرور بنایا کریں. نوٹس جو ہیں وہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ نے بڑی ڈیٹیل سے بنانے ہیں. ہر اسٹوڈنٹ کا اپنا ایک کیلیبر ہوتا ہے، اس کو پتہ ہونا چاہیے جو چیز تو اس کے لیے ایزی ہے، جو اس کو آسانی سے میمورائز ہو چکی ہے وہ تو چلیں وہ اگنور کر سکتا ہے، لیکن جو کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہوتی امپورٹنٹ ہیں لیکن وہ اس کو چاہیے ہوتا ہے کہ ان کو وہ دوبارہ سے ان کو ریڈ کرے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایسے نوٹس تیار کرے، ایسے جو ٹاپکس ہیں ان کو الگ سے اپنی ایک چھوٹی سی نوٹ بک کے اوپر لکھے، جس سے وہ اس کو پتہ ہو کہ میں یہ بار بار انہی چیزوں کو دیکھنا ہے، یہ میرا ویک سبجیکٹس ہیں یا میرے ویک ٹاپکس ہیں، تو ان چیزوں کو میں نے بار بار دیکھنا ہے، اور بار بار اس کو ریپیٹ کرنے سے وہ میرا جو ہے اس کی تیاری اچھی ہو جائے گی. 7ویں نمبر پہ ہمارا پوائنٹ ہے کہ آپ نے پینک نہیں ہونا. یہ سب سے امپورٹنٹ اس کے اندر ایک نقطہ ہے، یعنی آپ نے گھبرانا نہیں ہے. یعنی جو بھی آپ نے تیاری کی ہے وہ پوری محنت سے کی ہے، پورے اچھی طریقے سے پڑھی ہیں چیزیں، وہ آپ کی شارٹ میموری میں آ چکی ہیں. وہ انشاءاللہ آپ ضرور اس کو دوبارہ سے ریٹریو کر سکیں گے. خاص طور پر اینٹری ٹیسٹ والے دن صبح کے وقت آپ ایسے سمجھیں کہ آپ نے یہ ذہن میں لے کے جانا ہے کہ ٹھیک ہے میں پوری کوشش کر کے اس کو کروں گا، لیکن اگر فرض کریں نہیں بھی پاس ہوتا ہے، ایک مثال ہے، تو کوئی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ میں پھر دے لوں گا. اس آئیڈیا کے تحت اگر آپ جائیں گے تو آپ ریلیکس ہو کے جائیں گے. جب ریلیکس ہوں گے، لیکن چونکہ آپ نے سبجیکٹ کو تھارو پڑھا ہوا ہے، تیاری آپ نے فل کی ہوئی ہے، آپ کی شارٹ میموری میں وہ پہلے سے موجود ہے، تو جب آپ ریلیکس ہو کے پیپر کریں گے تو وہ سارے کا سارا بڑی ایزیلی پیپر کے اوپر کنورٹ ہوگا. یعنی اس کا بظاہر آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ میں ٹھیک ہے پاس ہوتا ہوں، ٹھیک ہے نہیں ہوتا نہ ہوں، لیکن حقیقت میں آپ اسی نقطے سے پاس ہو جائیں گے. تو یہ ایسی ایک اس طرح کی ایک ٹپس ہیں جو کہ آپ ان کو فالو کریں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو تیاری ہے
وہ بڑی اچھی ہوگی، اور انشاءاللہ اینٹی ٹیسٹ بھی جو ہے وہ پاس ہوگا، اور آپ کو یعنی اچھے کالج میں، اچھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ملے گا۔ اس کے لیے گڈ لک۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ اپیئر ہونے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو آسانی سے مل سکے۔ چینل کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔